मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई, और अगर अल्लाह हमें इसकी राह ना दिखाता तो हम कुछ भी कर ना पाते। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अददमा फ़ी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, तमाम आलम इस्लाम को जहाँ जहाँ ARYQ TV बहुत अक़ीदत के साथ, मोहब्बत के साथ, चाहत के साथ, चाव के साथ, मान के साथ देखा जाता है, वहाँ वहाँ निदा नसीम की तरफ से सबको ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। आज नाज़रीन कराम एक स्पेशल प्रोग्राम कर रहे हैं ईद सईद के हवाले से, ईद उल फित्र के हवाले से। मीठी मीठी ईद की मीठी मीठी खुशियाँ लेके हाजिर हुए हैं। लेकिन आज एक और हवाले से भी कलाम होगा। लैलतुल जायज़ा क्या है, इनाम वाली रात कौन सी होती है, इसके लिए हम जाएंगे अपनी बहुत ही मोहतरम स्कॉलर प्रोफेसर मैमूना मुर्तज़ा मलिक के पास, जो कि आज मेरे साथी यहाँ हाजिर मौजूद हैं। लेकिन उससे पहले ये भी बता दूं कि आज हमारी इस बज़्म को 4 खुश अलहान सनाख्वानों ने अपनी मौजूदगी से ज़ीनत बख्शी है, और वो कौन हैं, उनके नाम भी मैं आप तमाम से शेयर करती चलूँ, आप तमाम को बतलाती चलूँ। और जो मेरे साथ यहाँ बाईं तरफ पहला नाम है, उनको आप सब बहुत पसंद करते हैं। वो इसलिए भी पसंद करते हैं कि उनका इल्मी हवाला भी है, और प्रिंट मीडिया से भी आपका ताल्लुक़ है, और जर्नलिस्ट भी आप हैं। तो अगर हम सहाफ़त पसंद करते हैं, इस शोबे से लगाव है, तो हम इन्हें जानेंगे। और अगर इल्मी हवाला पूछना है, जानना है, समझना है, तो हम इनको जानते हैं। और अगर नातिया हवाला हो, ये मैदान नात की बात हो, तो वहाँ भी इन्होंने अपने बहुत ही खूबसूरत नकूश छोड़े हैं, और अब भी जो इन्हें देखता है वो इन्हें बहुत पसंद करता है, इनकी आवाज़ का फ़ैन हो जाता है। इनका अंदाज़ सबसे मुनफरिद और जुदागाना है। आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा ताबिंदा लारी साहिबा। अस्सलामु अलैकुम। आपा, आपको ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक। बहुत शुक्रिया। और आपा के साथ हाजिर मौजूद हैं नाज़रीन कराम ARYQ TV। इनका हवाला है, इनकी पहचान है, गो कि अभी कम उम्र हैं, लेकिन इस कम उम्री में ही अपना एक नाम बनाया है। आप सब बहुत पसंद करते हैं और बहुत इनको सराहते हैं। बहुत खुश अलहान, खुश गुलू सनाख्वां आनिसा सादिया काज़मी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सादिया, ईद मुबारक आपको भी बहुत बहुत। और अगर मैं आ जाऊँ अपने दाएँ जानिब, तो यहाँ जो पहला नाम, जिनको मैं पिंकी भी कह सकती हूँ, जिनको मैं मिस गुलाबो भी कह सकती हूँ, और जिन्हें आप सब बहुत पसंद करते हैं। और अगर मैं बात करूं कि सीनियर नातख्वानों की, तो जो ये छोटे बच्चे हैं, ये जो जूनियर सनाख्वां हैं, उनसे ये सीनियर भी हैं। और इन्हें आप सब इसलिए भी बहुत पसंद करते हैं कि अब मैं कहूँगी कि वो एक रिवायती बात हो जाएगी कि मुनफरिद है, लेकिन हकीकतन ऐसी बात है कि इनका भी अंदाज़ मुनफरिद है और बहुत ही शाइस्ता है, बहुत मीठा है। और एक और बात इनके हवाले से ये है नाज़रीन कराम कि बहुत धीमे अंदाज में नातख्वानी करती हैं। हमारे साथ हैं मोहतरमा सहर आज़म। अस्सलाम वालेकुम सहर, ईद मुबारक आपको भी बहुत ईद मुबारक। और सहर के साथ मौजूद हैं एक नया उभरता हुआ खूबसूरत नाम, आमिना इनका नाम है। मुझे ये नाम भी बहुत पसंद है, मुझे ये लड़की भी बहुत पसंद है, क्योंकि जब भी ये जहाँ भी मौजूद होती हैं, हम सब इनसे इसलिए भी खुश होते हैं क्योंकि जितनी ये खुश शक्ल हैं उतनी ही ये खुश अलहान भी हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं आमना अशफाक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आमना, ईद की खुशियाँ आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन कराम, इन अशार के साथ कि असल में ईद उनकी है, असल में ईद उनकी है, वो जिनके हाथ से मोहताज की इमदाद होती है, वो जिनके हाथ से मोहताज की इमदाद होती है, वो जिनके दिल की दुनिया दीन से आबाद होती है, वो जिनके दिल की दुनिया दीन से आबाद होती है। अमल करते हैं पर उसमें रियाकारी नहीं होती, अमल करते हैं पर उसमें रियाकारी नहीं होती। खुलूसे दिल तो होता है, फुसूकारी नहीं होती। खुलूसे दिल तो होता है, फुसूकारी नहीं होती। और यही तो ईद उल फित्र का फ़कत एक नुक्ता-ए हासिल, यही है ईद उल फित्र का फ़कत एक नुक्ता-ए हासिल। हमेशा रखिएगा दूसरों को खुशियों में शामिल, और यही तो जज्बे
ایمان ہے یہی تو اصل ایمان ہے، یہی تو جذب ایمان ہے، یہی تو اصل ایمان ہے۔ تو اصل میں عید ان کی ہے کہ جو دوسروں کو اپنی خوشیوں میں یاد رکھتے ہیں۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ تمام لوگ کہ جنہیں میں بہت پسند کرتی ہوں، اور ان سب میں جیسے گلدستے میں سجے سبھی پھولوں کو بہت فوقیت ہوتی ہے، بہت نمایاں مقام حاصل ہوتا ہے، لیکن ایک پھول ایسا ہوتا ہے کہ جو گلاب کا پھول ہوتا ہے، اور اسے اس گلدستے میں اس لیے بھی فوقیت حاصل ہو جاتی ہے کہ اس کا رنگ سب سے نمایاں ہوتا ہے، اس کا کام سب سے نمایاں ہوتا ہے، اور اس کا انداز سب سے نمایاں ہوتا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ سب نے پورے رمضان انہیں رمضان خزینہ میں دیکھا، پسند کیا، اور اپنے سوالات کے جوابات بھی ان سے بہت ہی خوبصورت انداز میں، عام فہم سادہ انداز میں حاصل کیے، اور نہ صرف اتنا بلکہ آپ سب کی تسلی بھی ہوئی اور تشفی بھی۔ آج بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر میمونہ مرتضیٰ ملک صاحبہ۔ السلام علیکم آپا، اور آپا آپ کو عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں۔ آپا گفتگو کا کہاں سے آغاز کریں؟ عید بھی ہے، لائٹ موڈ بھی رکھنا ہے، اور وہ لیلۃ الجائزہ والی بات بھی آج آپ بتا دیجیے گا۔ لائٹ موڈ کے لیے تو پھر لیلۃ الجائزہ سے ہی شروع کرتے ہیں نا، انعام کی بات۔ جی بالکل آپا۔ اللہ تعالیٰ نے ہر جیسے کہ ایک اچھا انسان ہوتا ہے، تابندہ بہن سے میں اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہم سارا پورا مہینہ جیسے عبادات میں گزارتے ہیں جی، اور یہ کانسیپٹ واقعی آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، جس رات ہمیں اس کی رزلٹ ملنا ہوتا ہے اس رات کو ہم برباد کر دیتے ہیں دوسرے مشاغل میں۔ تو یہ بہت اچھی چیز ہے کہ آپ اسی لیے میں اس میں شریک بھی ہوں کہ یہ ایک ایسی انفارمیٹیو چیز ہم لے کے بیٹھے، جیسے دعا عبادت کا مغز ہے، بالکل ہے نا، اگر اپنی عبادت کی دعا نہیں مانگی تو پھر بیکار ہے۔ اسی طرح پورے رمضان گزار کے اور جس وقت آپ کو اللہ رب العزت سے انعام ملنا ہو تو آپ اپنی سیٹ پر نہ ہو۔ بلکہ ایک اچھا انسان جو ہوتا ہے اس کی یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق مزدور کا پسینہ سوکھنے سے پہلے مزدوری دے دیتا ہے، ایک اچھے انسان کی۔ بالکل۔ اور وہ جو خالق کائنات ہے مزدوری بھی اپنی مرضی سے دے رہا ہے، کیونکہ اس نے یہ مہینہ شروع ہونے سے پہلے ہی کہہ دیا کہ یہ روزہ میرے لیے ہے، الصوم لی وانا اجزی بہ، بالکل، تو اس کا اجر بھی میں ہی دوں گا۔ تو یہ رات تو انعام کی رات ہے، جی، جس نے جتنا بھی کیا ہے وہ جا رہا ہے، کھڑا ہو رہا ہے اس عدالت میں، اس بارگاہ میں کہ اب تو بارش ہوگی، اب تو خوب ملے گا۔ اب اس میں ہمارے جیسے لوگ بھی ہوں گے جو کچھ نہیں کر پائے، اور وہ لوگ بھی ہوں گے جنہوں نے سراسر عبادت میں وقت گزارا ہے، اور وہ لوگ بھی ہوں گے جو اپنے کام دھندوں میں اتنے مصروف رہے کہ کبھی کبھی حاضری دے لی۔ تو ہر قسم کے لوگ کس عدالت میں مانگ رہے جا رہے ہیں اور کس امید سے، اور وہ دینے والا کہہ کیا رہا ہے کہ آج جو ان کے پاس سے بھی گزر گیا وہ بھی بخشا گیا۔ کیا بات ہے! اس کا مطلب یہ کہ اس کی اہمیت اتنی ہے کہ جو دعا مانگ رہے ہیں وہ تو حاصل کریں گے ہی کریں گے، جو موجود ہیں وہ تو خوش نصیب ہیں ہی۔ حدیث شریف کے الفاظ یوں ہیں کہ جبریل امین یہ اطلاع کریں گے فرشتوں کو کہ سارے مسلمان جو آج جنہوں نے ہاتھ اٹھایا تھا، آج جو بیٹھے تھے، وہ سارے کے سارے بخشے گئے۔ تو فرشتے کہیں گے کہ ایسا کیسے ہو گیا؟ وہاں تو کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو اپنے کام کی غرض سے گئے تھے کہ جب یہ لوگ دعا مانگ فارغ ہوں گے تو ہم انہیں اپنا مدعا بیان کریں گے۔ انہوں نے تو دعا مانگنے کی نیت ہی نہیں کی تھی، وہ تو دعا مانگنے گئے ہی نہیں تھے۔ تو اللہ تعالیٰ انہیں جواب دیں گے کہ ان کی برکت سے، ان کی رحمت سے، اللہ تعالیٰ کی رحمت یوں جوش میں تھی، یوں وہ نچھاور کر رہا تھا کہ دعا مانگنے والوں کے پاس سے جو گزر گیا وہ بھی بخشا گیا۔ تو بڑی خوش قسمتی ہوگی کہ لیلۃ الجائزہ کی رات تھوڑا وقت نکال کے آپ اپنا حق نہ مانگے، بھلے نہ مانگے، اس کی رحمت کو مانگنے پہنچ جائیں۔ بے شک بے شک۔ اور اگر حق بھی ہے تو حق کہاں وہ رکھتا ہے جب وہ اتنا لٹا رہا ہے کہ جس کا حق نہیں ہے، جو اپنے کسی کام کی غرض سے گیا وہ اس کو بھی دے دلا کے بھیج رہا ہے، اس کو بھی مغفرت کر رہا ہے۔ اس نے تو اپنے اوپر کتب علی نفسہ الرحمہ، اس نے تو اپنے اوپر رحمت خود ہی فرض کر لی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ رحمت کو جوش دلانے والے انسان ہوا کرتے ہیں، اور انتظار کرتا ہے اس پکار کا جب بندہ اسے رب العالمین کہے، رحمان کہے، رحیم کہے، اس سے امید لگائے۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا حدیث قدسی میں کہ میں
اپنے بندوں سے بھلے وہ زمین بھر گناہ کر لیں, آسمان کے کناروں کو چھونے لگے, لیکن جب تک وہ مجھ سے امید لگانا نہ چھوڑیں گے, دعا مانگنا نہ چھوڑیں گے, مجھ سے اس حال میں ملے کہ میرے ساتھ شرک نہ کرتے ہوں, بھلے گناہوں سے انہوں نے دنیا بھر دی ہو, آسمان کے کناروں کو چھونے لگ جائیں ان کے گناہ, میرے ساتھ اس حال میں ملے کہ دعا مانگتے ہوں, امید کرتے ہوں, میں ان کے سارے گناہ بخش دوں گا. سبحان اللہ. تو یہ رات, اس رات کی یہ اہمیت مجھے سب سے پیاری لگتی ہے کہ بس حاضری دیں اور اس کے سامنے ہاتھ پھیلا دیں اور کہیں کیا تو کچھ نہیں. وہی جو سیدنا یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا تھا کہ ہم تو کچھ نہیں لائے پر تو صدقہ دے دے, ہمارے پلے کچھ نہیں, ہمارا کشکول جو ہے وہ تو چھوٹا ہے پر تیرا صدقہ بڑا ہے, بڑی بات ہے, تو عطا کر, تو عطا کر کے خوش ہوتا ہے. 30 روزے رکھ کر اور پھر وہ عبادات کے بعد جب یہ رات آتی ہے کہ جس میں جیسے آپ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں ہوتی ہے, تو اکثر دیکھا گیا آپا کہ یہ رات تو پوری بازاروں میں گزار دی جاتی ہے, بلکہ خاص طور سے پورے مہینے انتظار کیا جاتا ہے کہ چاند رات پہ یہ کام کرنا ہے, چاند رات میں بازار جانا ہے, سارے کام چاند رات کے لیے اٹھا کے کوئی چھوٹا سا کام چھوڑا, بازار کا ایک رکھا جاتا ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ اس غفلت اور کوتاہی میں تربیت کو بھی بہت عمل دخل ہے, اور ہمارے بڑے اس بات کو شاید نہیں سکھا پائے معاشرے میں. اور ہوتی ہے کہ یہ تو ابھی 3-4 سال سے, جب میرے ساتھ بھی ہوتا تھا, اور 3-4 سال سے جب سے میں نے پڑھا تو میں 27 کے بعد, لیکن ہمارے یہاں تو ایک کانسیپٹ 27 تاریخ کو, حالانکہ طاق راتیں, یہ بڑی راتیں جو ہے وہ 20 رمضان سے شروع ہو جاتی ہیں. جی ہاں, یہ تربیت بھی ابھی بہت ہے, بالکل تربیت نہیں ہوئی, اور لٹرلی ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ 27 کی شب کے بعد ہم سمجھتے ہیں کہ قرآن بھی ختم ہو گیا, جی رمضان نفلیں بھی ختم ہو گئی. یہ تو پتہ ہے کہ ہاں جی 28 رمضان کو 29ویں شب ہے, لیکن یہ شب کتنی امپورٹنٹ ہے اس کے بارے میں جیسے سنا میں نے, پڑھا واقعی. اور میں ہم لوگ جب آپ کو پتہ چل جائے آپ سے شروع کر دیں. اللہ تعالیٰ نے علم کے دروازے بھی بند نہیں کیے, ہدایت کے بھی بند نہیں کیے, اور یہ فرمایا کہ ماں کی گود سے لے کے قبر میں اترتے تک آپ سیکھتے جائیں, کیونکہ جو سیکھنے کا شوق نہیں رکھتا نا. اور یا تو خوش قسمت ہے, آپ کو معلوم ہے ہمارے اکثر سعودی عربیہ میں آپس میں بات چیت ہوتی ہے تو اکثر خواتین یہ بات کہتی ہیں کہ ان کی مدرس کو یا ان کی دادی نانی کو بھی کبھی یہ نہیں پتا تھا, اور جیسے بھی یہ بچی کہہ رہی کہ پیکو کا ہی چھوٹا سا کام ہی چھوڑ دیتے ہیں کہ چاند رات کو جا کے لیں گے. یہ واقعی جب ہمیں پتا ہے عید آنی ہے, ہم اس کے استقبال رمضان ہوتا یہی ہے کہ رمضان کے یہ والے بازار والے دھندے پہلے سے ختم کر لیں, اور پورے سال میں ہم جو سب کچھ کرتے ہی رہتے ہیں نا, بس اس ایک مہینے کو زیادہ سے زیادہ وقت اللہ کے حضور پیش کریں, اور پھر یہ جو ٹریننگ ہوگی نا پورا مہینہ, یہ سال بھر کو کافی ہوگی. بہت شکریہ آپا, اور اتنی اچھی اچھی ناظرین کرام باتیں چل رہی ہیں, اور اس لیے بھی کہ لیلۃ الجائزہ کیا ہے, بخشش کی رات کیا ہے, انعام کی رات کیا ہے. یہ چاند رات بازاروں میں گزارنے کی نہیں ہے, پیکو یا چھوٹے چھوٹے کام چھوڑ کے آپ بازاروں میں پہنچ جائیں, یہ غلط ہے. جب کسی کو نہیں پتا تو پھر جن کو پتا ہے ہمیں ان سے علم حاصل کر لینا چاہیے, ان سے پوچھنا چاہیے, کیونکہ سوال خود ہی آدھا علم ہے. ایک بریک لے رہے ہیں ناظرین کرام. عید کی خوشیوں کا یہ جو سما سا لگا ہوا ہے یہ جاری رہے گا. کیو ٹی وی کے بلکہ ARY کیو ٹی وی کے عالم اسلام کے چمکتے دمکتے ہوئے ستارے, تابندہ آپا ہمارے درمیان ہے, میمونہ آپا ہمارے درمیان ہے, سحر اعظم ہمارے ساتھ ہیں, سعدیہ کاظمی ہمارے ساتھ ہیں, اور ہمارے ساتھ ہیں آمنہ اشفاق. آپا کوئی فرمائش کرنی تھی آپ؟ جی مجھے تابندہ سے فرمائش کرنی تھی, سر طور کوئی جائے. سر طور کوئی جائے, سر طور کوئی جائے, اسے آپ کیا کہیں گے جسے خود خدا بلائے, اسے آپ کیا کہیں گے جسے خود خدا بلائے, اسے آپ کیا کہیں گے. جو ہوا کا رخ بدل دے, ہمیں دعوت عمل دے,
जो हवा का रुख बदल दे, हमें दावत अमल दे, जो शऊर को जगाए उसे आप क्या कहेंगे, जो शऊर को जगाए उसे आप क्या कहेंगे। कोई उसकी अज़मतों की न मिसाल है न होगी, कोई उसकी अज़मतों की न मिसाल है न होगी, जो खुदा से मिल के आए उसे आप क्या कहेंगे, जिसे खुद खुदा बुलाए उसे आप क्या कहेंगे। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह आपा, बहुत ही प्यारा अंदाज। और मुझे हमेशा से आपका अंदाज बहुत मुनफरिद लगता है। कोशिश भी की जाए कि आपा की तरह पढ़ा जाए तो नहीं पढ़ा जाता। आप नात को आप लोग बताएंगे ज्यादा बेहतर ऐसा मुमकिन नहीं है। उसकी वजह बताओ, आप पढ़ना मतलब होता है थोड़ा बहुत आप वो, लेकिन पढ़ सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। मुझे भी होता है कभी कभी, जैसे मुनीबा आपा को मैंने कभी नहीं पढ़ा, हालांकि मैं पढ़ सकती हूँ, लेकिन वो मुझे ऐसा लगता है वो तहरीम ने इतना घोल के पी लिया हुआ है मुनीबा आपा को कि वो जो है वो तो बिल्कुल बिल्कुल वो उसने तो तो मुनीबा आपा को पढ़ते हुए ना एक अजीब सी वो होती है कि हम शायद इंसाफ नहीं कर वो पाए। इंसाफ करती है, उनका अंदाज है, हबीबा का अंदाज है, तो मेरी भी ये ख्वाहिश हुई कि एक मेरा अपना अंदाज नहीं तो ताबिंदा आपा का भी अपना अंदाज है, बिल्कुल इसको रखा कि लोग वैसे। आपका मुझे जो चीज मुझे बहुत ज्यादा पसंद है, आपका कलाम का इंतखाब बिल्कुल जबरदस्त होता है। असल बात यही बहुत है, ही कलाम अच्छा हो, पढ़ती हैं। पढ़ने वाली तो माशाल्लाह आप सभी लोग बहुत उम्दा हैं, कलाम अच्छा हो तो चार चांद लग जाए। कलाम मेरी हमेशा से, और मैं हमेशा शायर को पहले क्रेडिट देती हूँ, अपने आप को बाद में देती हूँ, क्योंकि बात ना अच्छी कही जाए ना तो आपकी सुर और लय की बारीकियां और आपकी लहन की मुशगाफियां कुछ रंग नहीं डाल सकती अगर उसमें बात ही नहीं है। कोई चीज़ आपके अंदर असर करेगी, क्योंकि ये आपको कोई इसमें गाना तो है नहीं कि म्यूजिकल सपोर्ट हो या और चीज़ें हो, तो ये सिर्फ सपोर्ट आपको आपकी दिल की धड़कन है। पढ़ने लगे दुरूद अगर दिल की धड़कन है, इससे तो बढ़ के कोई खुदा का करम नहीं। तो जब आपके दिल को कोई चीज़ जाती है, जबरदस्त। जी जी आपा ये आज की चूंकि ये महफिल मेरी फरमाइश पे अल्लाह ताला इन लोगों को खुश रखे जी, तो मैं इसलिए आज पूरा हक रखती हूँ इस बात का कि मैं आप सबसे फरमाइश करूँ। अब मैं इस वजह से ही आगे, वरना मेरे लिए बड़ा मुश्किल था कि मैं नहीं, मैं आपकी मशकूर हूँ ताबिंदा, आपका ये एहसान है। नहीं एहसान नहीं, बस वो एक अच्छा था कि चले। नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत प्यारा लग रहा है। ये प्यारी प्यारी बच्चियों से तो मैंने ऑन एयर वादा किया था, तो वो वादा पूरा करना था, और आप दोनों मेरी ख्वाहिश थी, सहर भी और ताबिंदा भी, कि मैं आप दोनों भी शामिल हों। सहर, मुझे वैसे तो आपकी मुनाजात और दुआएं बहुत प्यारी लगती हैं, बल्कि आपका बड़ा क्रेडिट दिया हुआ है मेरे ख्याल में, मैंने किसी प्रोग्राम में बड़ा देखा था। जी, मैंने क्रेडिट इनको हमेशा ही दिया। आपने वैसे बड़ी मुश्किल में डाल दिया था, मतलब खासे हम खवातीन तो बड़ी दिलों के मामले में, कुशादगी के मामले में जेलस छोटी होती है। मैं आपको बताऊं कि एक ऐसी शख्सियत जिनको मतलब पूरी दुनिया में इतना पसंद किया जाता है, और ख़वातीन जिनकी बल्कि दीवानी का लफ्ज़ अगर मैं कहूँ तो बिल्कुल ठीक है। और आपा ने मतलब जब मेरे लिए ये अल्फाज कहे कि जब वो मुनाजात पढ़ती हैं तो मेरा दिल चाहता है कि मैं भी सहर की तरह पढ़ूँ। ये अल्फाज मैं सारी ज़िंदगी भूल तो खैर सकती ही नहीं हूँ, मेरे लिए बहुत बड़ा अवार्ड है। और नहीं, मैं दिल की बात कहती हूँ, मुझसे वो मेरे यानी वो मेरे दिल की आवाज होती है। आप यकीन कीजिए कि मैंने इनको, शुक्र कीजिए भी दिल की आवाज़ में जरा आजकल जरा कम ही कह रही हूँ, वरना मैं भी बहुत इस मामले में कह देती हूँ। लेकिन मुझे बहुत खुशी हुई कि आपने सुना और सराहा। कोई दुआ से शुरू करें, कोई सी भी दुआ। जी आप जरूर। इलाही गुनाहों
سے منہ موڑ دے، برائی سے رشتہ میرا توڑ دے، الہی گناہوں سے منہ موڑ دے، برائی سے رشتہ میرا توڑ دے، بھروسہ ہے مجھ کو تیری ذات پر، تیرا سایہ مجھ پر رہے عمر بھر، بھروسہ ہے مجھ کو تیری ذات پر، تیرا سایہ مجھ پر رہے عمر بھر، خطا کار ہوں میں گناہ گار ہوں، مگر پھر کرم کی سزاوار ہوں، خطا کار ہوں میں گناہ گار ہوں، مگر پھر کرم کی سزاوار ہوں، الہی گناہوں سے منہ موڑ دے، برائی سے رشتہ میرا توڑ دے، اب اپنی اطاعت کا رستہ دکھا، طریق عبادت سے کر آشنا، اب اپنی اطاعت کا رستہ دکھا، طریق عبادت سے کر آشنا، الہی بحق رسول کریم دکھا دے مجھے رستہ مستقیم، الہی بحق رسول کریم دکھا دے مجھے رستہ مستقیم، الہی گناہوں سے منہ موڑ دے، برائی سے رشتہ میرا توڑ دے، الہی گناہوں سے منہ موڑ دے، برائی سے رشتہ میرا توڑ دے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور یوں ہی آپ کی دعاؤں میں اثر ہو۔ آپ سے ایک اور دعا بھی سنیں گے اسی پروگرام میں انشاءاللہ انشاءاللہ العزیز۔ ناظرین کرام، فرمائشوں کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ آج چونکہ ہم عید سعید کی خوشیاں منا رہے ہیں تو پروردگار اپنے حبیب سیدنا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری دعاؤں میں اثر دے۔ ایک بریک لے رہے ہیں، اس بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ السلام السلام فیضان رمضان، حبیب بناسپتی میں حبیب VTF بناسپتی۔ خوش آمدید ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام عید کی خوشیاں ندا نسیم کے ساتھ، اور ہمارے ساتھ ہیں آپ سب کی پسندیدہ سیلیبریٹیز، سیلیبس، جنہیں آپ ARYQ TV پہ دیکھتے ہیں، بہت پسند کرتے ہیں۔ مائک آمنہ کے پاس پہنچ چکا ہے، آپا آمنہ سے فرمائش ہونی ہے۔ جی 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 آمنہ قصیدہ بردہ آتے ہیں بیٹے؟ تھوڑا سا سنا دیجیے۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد سید الکونین والثقلین، محمد سید
نبینا عامر الناہی فلا حد نبینا عامر الناہی فلا حد نابر فی قولی لا منہ فلا نامی مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا ربی بالمصطفى بلغ مقاصدنا یا ربی بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرام مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم سبحان اللہ. تعالیٰ آپ کو نیک نصیبیں دے. بہت زبردست، بہت پیارا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے آواز پیاری عطا کی ہو تو اسی کی شان میں اور اس کے حبیب کی شان میں وہ آواز استعمال ہو جائے. اس سے اچھی کوئی اچھا، اس سے اچھا استعمال میں نہیں. جب حقیقت ہے. سنگر بننے کا شوق تھا نا، تو میں تو بیسٹ سنگر یونیورسٹی کالجز یہ وہ. اچھا. ہاں، اور نعتیں پڑھتے تھے لیکن وہ جس طرح کا ٹرینڈ اتنا وہ نہیں تھا، اور بڑا شوق تھا اچھا کہ میں گلوکارہ بنوں گی، لیکن میرے والد صاحب کو یہ پسند نہیں تھا. اب مگر مجھ میں ایک خوبی ہے کہ میں ویسی نہیں ہوئی، گھر میں کوئی ٹینشن دے کر میں کوئی کام کرنے جب ہوتا نا فن کی خدمت کرنے کے لیے وہ نکل کھڑے ہوتے ہیں گھر میں جہنم بنا کے. تو ویسا شوق نہیں تھا مجھے. بہت ابا نے منع زبردست. کیا اس وقت تو بہت ہی برا لگا، لیکن جب میں صحافت میں آئی اس کے بعد جب میں اس طرف تو جو رسپیکٹ، جو ریگارڈ اور خود جو انر سیٹسفیکشن آپ کو جو اصل بات تو یہ ہے. اور جو کمائی تھی بالکل عزت کی، تکریم کی، توقیر کی دوسروں سے، اور جو خود ذہنی اور دلی سکون. اصل اس میں مجھے ایک چیز کا اور بھی ہے کہ جیسے کیریکٹر انسان کے چہرے پہ آ جاتا ہے، بالکل ثنا خان کا بھی ایک مقام ہے اور اسے بھی اس مقام کے مطابق رہنا چاہیے. بالکل کہ وہ کتنا بڑا کام کر رہا ہے کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا شان میں قصیدہ کہہ رہا ہے اور لوگ اس کی وجہ سے اس جذبے سے روشناس ہو رہے ہیں. سعدیہ بیٹے الوداع. ماہ رمضان گھر میں پڑی ہوئی ہے. قلب عاشق ہوا پارا پارا الوداع الوداع ماہ رمضان کلفتی ہجر و فرقت نے مارا الوداع ماہ رمضان الوداع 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 ہے ماہ رمضان کی الوداع ہے. تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع
माह रमज़ान। मस्जिदों में बहार आ गई थी, जौक दर जौक आते नमाजी। मस्जिदों में बहार आ गई थी, जौक दर जौक आते नमाजी। हो गया कम नमाजों का जज्बा, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। अलविदा अलविदा माह रमज़ान। अलविदा अलविदा माह रमज़ान। बज़्म इफ़्तार सजती थी कैसी, खूब सहरी की रौनक भी होती। बज़्म इफ़्तार सजती थी कैसी, खूब सहरी की रौनक भी होती। हो गया सब समा सुना सुना, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। तेरे दीवाने सब रो रहे हैं, मुज़तरब सब के सब हो रहे हैं। तेरे दीवाने सब रो रहे हैं, मुज़तरब सब के सब हो रहे हैं। हाय अब वक्त रुखसत है आया, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। साल आइंदा शाही हरम तुम करना तार पर ये करम तुम। साल आइंदा शाही हरम तुम करना तार पर ये करम तुम मदीने में रमज़ान दिखाना। अलविदा अलविदा माह रमज़ान। अलविदा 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 है माह रमज़ान की अलविदा है। हमने तो बिल्कुल वाकई ऐसा नक्शा खींचा है कि जी चाह रहा है रमज़ान रहे, मगर क्या करें, अब रमज़ान मुबारक ख़त्म हो गया। बहुत वाकई पूरा साल इंतज़ार रहता है रमज़ान मुबारक का। महीना कैसे जाता है, बस इंतज़ार हो रहा है, आ रहे और बस फिर गया। ताबिंदा आप एक बड़ा प्यारा सा बंद छोटा सा सुना देंगी फिर? हाँ बिल्कुल, छोटा सा एक नात के दो शेर है, और ज़ाहिर है हर तरफ शुक्राना भी है और खुशियाँ भी हैं। फ़ज़ाओं में खुशबू घुली जा रही है, फ़ज़ाओं में खुशबू घुली जा रही है। यहाँ नात अहमद पढ़ी जा रही है, यहाँ नात अहमद
पढ़ी जा रही है। दुरूदों की बारिश, सलामों के तोहफे, दुरूदों की बारिश, सलामों के तोहफे, सवाले के सूए नबी जा रही है, सवाले के सूए नबी जा रही है। यहाँ नात अहमद पढ़ी जा रही है। ये मुझे बहुत पसंद है, बहुत। और मंसूर मुल्तानी साहब का कलाम है बहुत। आपा पसंद पे मुझे याद आया कि मेरा भी आपसे ये सवाल है, और मेरा ख़्याल है कि जितनी भी ख़वातीन इस वक्त ये देख रही हैं आपको ऑन एयर, वो आपसे ये जवाब चाहती हैं कि माशाल्लाह आप जो इतने खूबसूरत अबाए पहनती हैं, बहुत ही आपके अबाए पसंद किए जाते हैं, तो ये आप खुद डिज़ाइन करती हैं या कोई इसमें हेल्प करता है आपकी, या किसी डिज़ाइनर के होते हैं? नहीं, डिज़ाइनर के तो नहीं होते, लेकिन हाँ मैं ऑर्डर पे अक्सर बनवाती हूँ। माशाल्लाह बहुत नफीस और बहुत खूबसूरत अबाए आपके होते हैं। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं एक स्पेशल प्रोग्राम, ये हमारी एक स्पेशल बैठक है जो कि ईद के मौके पर खुसूसी तौर पे सजाई गई है। ARYQTV के सर ये सेहरा जाता है कि यहाँ चमकते दमकते ताबिंदा सितारे मौजूद हैं, जिनमें ताबिंदा आपा भी हैं। जब ताबिंदा सितारे की बात आई तो सबसे नुमाया सितारा तो ताबिंदा आपा हैं, लेकिन अगर बात आती है कि आप किसको सुनना चाहते हैं और कौन आपको तशफ़्फ़ु व तसल्ली फरमाता है, तो वो फिर महमून आपा ही की तरफ हम जाएंगे। और हमारे साथ कौन मौजूद है? हमारे साथ सादिया काज़मी मौजूद हैं, हमारे साथ सहर आज़म मौजूद है, हमारे साथ आमिना अशफाक मौजूद हैं। आपा जी क्या कहना चाहेंगी अब? मैं तो आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। अल्लाह ताला इस QTV को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दे। आमीन आमीन। मैं सबको बहुत ईद मुबारक दूंगी, पूरी उम्मत मुस्लिमा को, और ताबिंदा अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर और सहारा हो, वो आपका साथी हो। मेरे लायक कभी भी मैं आपके किसी काम आ सकूं तो मैं हाजिर हूँ। मैं सच्ची बात आप सब दुआ में याद रखें। आप सब एक दूसरे को दुआ में याद रखिएगा, और बेहतरीन दुआ ये है। और यहाँ पे एक शख्स और बहुत याद आ रहा है, मेरा तो गम अपनी है ही, हिंगोरा साहब, मरहूम अब्दुर्रहमान हिंगोरा साहब। आप यकीन पिछले करें, साल मैं उनको ऑन एयर, मैं तो उनसे बहुत छेड़खानी करती थी और मैं उनसे कहती थी हिंगोरा साहब भाई ईदी दे रहे हैं, वाकई बेचारे ईदी दे के जाते थे, ऐसे अच्छा बंटवा देना। बहुत ही शफीक, बहुत मेहरबान इंसान थे और समझाने वाले। उस एरिया में जाने को दिल नहीं करता। मैं तो हिंगोरा साहब के साथ यासीन बाबा को भी बहुत मिस करती हूँ। मेरी बहुत खिदमत की उन्होंने, बहुत ख्याल किया। और हिंगोरा साहब का तो अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में दोनों को जगह दी, बहुत काम है। उनका कंट्रीब्यूशन कभी नहीं भूलेगा। ऐसे लोग सदियों में पैदा होते हैं बेशक। और मैं समझती हूँ कि किसी को उसके मरने के बाद याद करना इस बात की दलील है कि वो शख्स कबूल हो गया है, वो मकबूल है अल्लाह के नज़दीक। वो है ना, हम आशिकान आले मोहम्मद हैं सबा, जिंदा रहेंगे नाम। मैंने तो यही चाहा हमारे फना के बाद, तो हम दुआ यही होती है कि हम सबको अल्लाह हमारे जाने के बाद भी बिल्कुल बिल्कुल लोगों की दुआओं में शामिल रखे। आमीन आमीन। और एक दूसरे के लिए ये दुआ कीजिएगा जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह को दुआओं में सबसे प्यारी दुआ ये लगती है, अल्लाह मग़फ़िर लि उम्मतिन मुहम्मदिन मग़फ़िरतन आम्मा। ए इलाही उम्मत मोहम्मद को आम बख्शिश दे दे, आम माफ़ी का ऐलान कर दे। तो अल्लाह हम सबको माफ़ करे, अल्लाह ताला इस पाकिस्तान पे रहम करे, आमीन। हमारे वतन को अल्लाह ताला हमारे लिए कायम रखे, आमीन। और ये ईद का तोहफा हो कि इस मुल्क के हालात फिर से खुशहाली की तरफ लौट आए। और दुआओं में फिर मैं कैसे भूल सकती हूँ सहर आजम की दुआ को, जो मेरी फेवरेट दुआ है। सहर, ये फरमाइश मैं आपसे फिर करूँगी, और मैं टेप में भी सुन सकती हूँ बेटे आपको, लेकिन मैं आपको आमने सामने बैठा के जब भी मिली हूँ मैंने इनसे ये दुआ जरूर सुनी है। ये फरमाइश मुझे बहुत प्यारी लगती है। तो नाज़रीन कराम, इसी के साथ अब आपा की गुफ्तगू से आप सब समझ ही गए होंगे कि हम आप सब से इजाज़त चाहेंगे, और इस छोटी सी बात के साथ कि उम्मत मुस्लिमा के लिए आम बख्शिश मांगना, और तमाम बातें आपा ने कर दी। मैं बात को तूल नहीं दूंगी, गुफ्तगू को तवील नहीं करूंगी, लेकिन इतनी बात ज़रूर कहूँगी
کہ کسی نے کہا چھوڑ کر رنجش گلے مل لے، یہ تو عید سعید کا دن ہے۔ آج کوئی رنجش اپنے دل میں مت رکھیے گا، آج اپنے پیاروں کے گھر بھی جائیے گا، آج اپنے پیاروں کو، روٹھے ہوئوں کو، جو آپ سے ناراض ہیں، ان سب کو منا لیجئے گا۔ کوشش کیجئے کہ جو اپنے لوگوں پہ رحم کرتا ہے نا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ رحم کرتا ہے۔ آپ بندوں میں پیار بانٹیے، دیکھیے آپ کو وہ پیار جو ہے وہ ریٹرن بیک بھی ہوگا اس کا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے نوازے گا، کہاں سے نوازے گا، کس طرح سے نوازے گا، آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوگا، اور وہ یہ کرم نوازیاں آپ پہ عام ہو جائیں گی۔ یہ یوم عید ہے، اسے یوم وعید نہیں بنانا، سب کا خیال رکھنا ہے، اپنی خوشیوں میں سب کے گھروں میں جانا ہے، سب کو دعاؤں میں، خوشیوں میں، ان اچھائیوں میں یاد رکھنا ہے۔ ندا نسیم کو اجازت دیجیے، میری جانب سے، آپا کی جانب سے، ہم سب کی جانب سے فی امان اللہ، اور اب اختتام ہوگا سحر اعظم کی دعا پر۔ دعاؤں میں اثر دے یا الہی، دعاؤں میں اثر دے یا الہی، مرادیں پوری کر دے یا الہی، مرادیں پوری کر دے یا الہی۔ مسلمان جو ابھی تک سو رہے ہیں، مسلمان جو ابھی تک سو رہے ہیں، انہیں بیدار کر دے یا الہی، دعاؤں میں اثر دے یا الہی، مرادیں پوری کر دے یا الہی، قناعت کے ثمر دے یا الہی، بروں کو نیک کر دے یا الہی، مرادیں پوری کر دے یا الہی۔